वेलकम टू बोलते हाथ सेजिटेरियस। आप लोगों के लिए ये मार्च 2022 का महीना बहुत खुशकिस्मत रहेगा। दफ्तर में, काम की जगह पर आपको बड़े अच्छे रिज़ल्ट्स मिलेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। और जो लोग कारोबार कर रहे हैं उनको भी बड़ी कामयाबियां मिलेंगी। और जो सिंगल सेजिटेरियंस हैं, शादी करना चाहते हैं, उनके लिए भी बड़ी आसानियां हैं। मार्च के महीने में आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट रहेंगे। अब आप हेजिटेट नहीं करेंगे। काम की जगह पर आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहेगी। और जो लोग जॉब कर रहे हैं वो अपने काम की जगह पर बहुत एंजॉय करेंगे। आपके कोलीग्स आपकी इज़्ज़त करेंगे और आपकी बेहतर कारकर्दगी की वजह से आपको इजाफ़ी ज़िम्मेदारियां भी मिल सकती हैं। आपकी प्रमोशन हो सकती है। तो दफ्तर में, काम की जगह पर आप लोग छाए रहेंगे। और जो लोग जॉब की तलाश में हैं उनके लिए भी मार्च का महीना बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप एक लंबे अरसे से जॉब की तलाश कर रहे हैं और जॉब में मुसलसल रुकावटों का सामना करना पड़ रहा है, बंदिशों का सामना करना पड़ रहा है, तो इस महीने सारी बंदिशें, सारी रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी इंशाल्लाह। मार्च के सेकंड हाफ में आपकी जॉब भी बेहतर होगी। काम की जगह पर हालात भी अच्छे हो जाएंगे। और जो लोग जॉब की तलाश में हैं उनको अपने काम में आसानियां मिलेंगी। काम आसानी से मिल जाएगा, जॉब आसानी से मिल जाएगी। और जो लोग कारोबार कर रहे हैं वो भी बहुत खुशहाल रहेंगे। आपके कारोबार में बेहतरी आएगी, वुसाअत आएगी। अगर आप बैरून मुल्क से कारोबार करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार कर रहे हैं, तो आपकी तजारत बहुत मजबूत होगी। आपका काम पहले से बहुत बेहतर हो जाएगा। और वो लोग जो फैमिली बिजनेस में हैं उनका काम 20 मार्च के बाद तरक्की पकड़ेगा। आपको 20 मार्च के बाद बहुत अच्छी डील्स मिलेंगी। आप बहुत अच्छे पैसे कमा सकेंगे। और वो लोग जो जॉब स्विच करना चाहते हैं इन्हें भी बेहतर अपॉर्चुनिटी मिलेगी। आप जॉब स्विच कर सकते हैं। हाँ, मार्च के महीने में आपको सफ़र से वो फ़ायदे हासिल नहीं होंगे जिन फ़ायदों की आप तवक्का कर रहे होंगे। और मार्च के महीने में आप लोगों की माली हालत बहुत बेहतर रहेगी। पैसों की कमी नहीं होगी। आपको बड़े बड़े माली फ़ायदे हो सकते हैं। ख़ासकर वो लोग जो स्टॉक मार्केट में काम कर रहे हैं इन्हें बहुत कामयाबी मिलेगी। आप लोग मार्च के महीने में बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हैं। लेकिन आपको बिना सोचे समझे मार्च के महीने में स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। जो भी इन्वेस्टमेंट करें सोच समझ कर करें, आपको बहुत फ़ायदा होगा। और वो लोग जो अपने कारोबार को एक्सपेंड करना चाहते हैं, मौजूदा कारोबार को फैलाना चाहते हैं, नई दुकानें, नई ब्रांचें खोलना चाहते हैं, उनके लिए मार्च का महीना बहुत अच्छा रहेगा। आप नई दुकानें, नई ब्रांचें खोल सकते हैं, आपको अच्छे फ़ायदे होंगे। आप अच्छे पैसे कमा सकेंगे। आपका कारोबार तरक्की पकड़ेगा। कारोबारी दुनिया में आपके नए लोगों के साथ बेहतर ताल्लुकात बनेंगे। आप पुराने कर्ज अदा कर सकेंगे। गुज़रे वक्त में अगर कारोबारी कम्युनिटी में आप लोगों का कुछ इख्तलाफ हो गया था या कोई झगड़ा हो गया था, तो मार्च के महीने में आप वो इख्तलाफात ख़त्म कर सकेंगे। आपको इख्तलाफात ख़त्म करने का मौका मिलेगा। पैसों के हवाले से, माली मामलात के हवाले से मार्च का महीना एक बहुत अच्छा महीना रहेगा, शानदार महीना रहेगा। वो लोग जो फ़ाइन आर्ट्स में डील करते हैं, पेंटर हैं, राइटर हैं, मुजस्मा साज हैं, वो लोग बहुत पैसा कमाएंगे। अगर आप कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, किसी कारोबार में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो हालात अच्छे रहेंगे, साजगार रहेंगे। आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और जो लोग मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनके रिश्तों में मोहब्बत बढ़ जाएगी। एक दूसरे पर एतमाद बढ़ेगा। आपको एक दूसरे के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आपको एक दूसरे को समझना चाहिए। नए रिश्तों के हवाले से भी मार्च का महीना बहुत अच्छा रहेगा।
اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں تو آپ کو رشتے کا پیغام بھیجوانا چاہیے۔ آپ کا رشتہ طے ہو جائے گا، شادی ہو جائے گی۔ میاں بیوی کے رشتے میں بھی محبت بڑھے گی، اعتماد بڑھے گا، ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملے گا۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے قریب آئیں گے، اور وہ شادی شدہ جوڑے جن کے آپس میں اختلافات چل رہے تھے، اگر آپ کا کوئی عدالت میں کیس چل رہا تھا، بات طلاق تک پہنچ چکی تھی، ایک دوسرے کو چھوڑنے تک کا سوچ چکے تھے، یہاں تک کہ آپ کا معاملہ عدالت تک پہنچ چکا تھا، پھر بھی مارچ کے مہینے میں آپ کو ایک دوسرے سے کنیکٹ ہونے کا موقع ملے گا، آپ کو ایک دوسرے کے اختلافات بھلانے کا اور آگے بڑھنے کا موقع ملے گا۔ ویسے بھی مارچ 2022 میں آپ کی لو لائف بہت اچھی رہے گی، آپ کی فیملی لائف بہت اچھی رہے گی، آپ کے خاندان میں آپ کا رتبہ بڑھے گا، آپ کو عزت ملے گی، آپ کے گھر کے بڑے بزرگ آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ کو تعاون کرتے نظر آ رہے ہیں۔ بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کا رشتہ بہتر ہوگا، بہن بھائیوں کے رشتے میں قربت بڑھے گی۔ مارچ کے مہینے میں آپ حج یا عمرے کا بھی پلان بنا سکتے ہیں یا مذہبی زیارت کے لیے جا سکتے ہیں، اور مارچ کے مہینے میں آپ کی صحت اچھی رہے گی، صحت کے حوالے سے ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ ہاں، حاملہ خواتین کو اپنی زیادہ کیئر کرنی چاہیے۔ آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو جس طرح کی بھی احتیاط کرنے کا کہا ہے تو آپ کو وہ ساری احتیاطیں کرنی چاہیے۔ ویسے اوورآل آپ کی صحت اچھی رہے گی، صحت کے حوالے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن کوئی وبائی مرض ہو سکتا ہے، چیسٹ انفیکشن یا لنگز انفیکشن ہو سکتا ہے، تو اگر ایسا کوئی معاملہ ہو جاتا ہے تو آپ کو فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں سٹوڈنٹس کی۔ وہ سٹوڈنٹس جو فریش گریجویٹس ہیں اور انٹرنشپ کی تلاش میں ہیں، انہیں ایک اچھی انٹرنشپ مل سکتی ہے۔ مارچ کے مہینے میں آپ کو اپنی کوششیں تیز کر دینی چاہیے۔ ویسے بھی سٹوڈنٹس اپنی پڑھائی میں بہت اچھے رہیں گے، خاص کر وہ سٹوڈنٹس جو آرٹس، فائن آرٹس پڑھ رہے ہیں، وہ سب سٹوڈنٹس اپنی پڑھائی میں بہت اچھے رہیں گے، آپ کو اچھی کامیابیاں ملیں گی، کچھ قابل ذکر کامیابیاں ملیں گی۔ اس کے علاوہ وہ سٹوڈنٹس جو لینگویج پڑھ رہے ہیں، جرنلزم کے سٹوڈنٹس ہیں یا اکاؤنٹس کے کوئی بھی سبجیکٹس پڑھ رہے ہیں، انہیں اپنی پڑھائی میں بہت اچھی کامیابیاں ملیں گی۔ آپ کے سیکھنے اور سمجھنے کی صلاحیت بہت اچھی رہے گی، آپ چیزوں کو آسانی سے سیکھ سکیں گے، آسانی سے سمجھ سکیں گے، تو مجموعی طور پر یہ مارچ کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند مہینہ رہے گا۔ بات کریں سفر کی، تو مارچ کے مہینے میں آپ نے سفر کرتے وقت بہت احتیاط کرنی ہے۔ روڈ پر چلتے وقت، راستوں میں چلتے وقت آپ نے بہت محتاط رہنا ہے۔ آپ چاہے پیدل بھی چل رہے ہوں تو بھی آپ نے بہت محتاط رہنا ہے۔ اگر آپ بائک چلا رہے ہیں تو ہیلمٹ لازمی پہنیں، اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں تو سیٹ بیلٹ کا استعمال لازمی کریں، اگر آپ کسی لمبے سفر پر نکلتے ہیں تو صدقہ دے کر نکلیں۔ ویسے کوشش کریں کہ مارچ کے مہینے میں آپ کو کم سے کم سفر کرنا پڑے، کیونکہ اگر آپ اپنی جاب یا کاروبار کے لیے سفر کرتے ہیں تو آپ کو وہ ریزلٹس نہیں ملیں گے جن کی آپ توقع کر رہے ہوں گے۔ تو مارچ کے مہینے میں آپ نے سفر کرتے وقت بہت محتاط رہنا ہے، سمجھداری سے سفر کرنا ہے۔ باقی ہر معاملے میں آپ کا یہ مہینہ بہت اچھا رہے گا۔ ایک احتیاط صرف سفر کی ہے، باقی تمام معاملات میں یہ مہینہ بہت اچھا رہے گا۔ آئی ہوپ فرینڈز آپ کو میری آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ٹیک کیئر۔